Assalamu alaikum dear readers. Welcome to Romantic Novels by Sahar, एपी नंबर 13। गुलनाज बेगम से अनायशा के चेहरे का सुकून देखा नहीं गया था। उनकी कही बात सीधी अनायशा के दिल पे जा लगी थी, मगर उसने दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में जकड़ते अपने अंदर उभरे इस तरह पे काबू पाया था। ओह अच्छा, तो कब हो रही है ये शादी? मुझे काफ़ी वेट है इस शादी का। उन सब की सोच के बरक्स जवाब देते अनायशा ने सबको ही हैरान कर दिया था। वो सब आंखें फाड़े अनायशा की एक्साइटमेंट देख रही थी। पहली बार उन्होंने किसी बीवी को अपने शौहर की दूसरी शादी के बारे में सुनकर ऐसे खुश होते देखा था। अगर आपका बचपन का निकाह ना हुआ होता तो अब तक खोला सरदारनी के ओहदे पे फाइज होती। लेकिन अभी भी देर नहीं हुई, सरदारनी तो खोला ही बनेगी, क्योंकि सरदार साईं को खोला जैसी लड़कियां ही पसंद हैं। अगर आपको हमेशा के लिए अपनी सरदारनी रखना होता तो अब तक सिर्फ नाम की बीवी बना के ना रखा होता। जिस लड़की के करीब भी आना पसंद नहीं करते सरदार साईं, उसे भला वो सरदारनी कहाँ रख सकते हैं? सफीना बेगम को अनायशा का पुरसकून अंदाज पसंद नहीं आया था। वो उसके अंदर फिरती आग को मजीद हवा दे गई थी। अनायशा को उनकी बात सुन के शदीद झटका लगा था। तो क्या ये खवातीन उनके बारे में इतनी छोटी छोटी खबरें लेकर बैठी थीं कि ज़ाकवान जतोई एक रात भी उसके साथ अपने मुश्तरका कमरे में नहीं रुका था। उसे तो लगा था कि वो सिर्फ उसके कहने पे उससे दूरी बरतता था, मगर वो सरदार ज़ाकवान जतोई था जिसे किसी भी काम के लिए नहीं रोका जा सकता था, जो हमेशा वही करता था जो वो चाहता था। उसे कभी न किसी चीज़ के लिए रोका जा सकता था और ना ही वो किसी से रुकने वाला था। तो क्या वो अपनी मर्ज़ी से उसके करीब नहीं आता था? ऐसा करने में उसकी अपनी मर्ज़ी शामिल थी? वो उसे अपने काबिल नहीं समझता था क्या? अनायशा के दिमाग में उल्टी सोचें जन्म लेना शुरू हो चुकी थीं। उन औरतों की साजिशों में ना उलझने की कसम खाने वाली अभी उन्हीं की बातों में उलझ गई थीं। कौन किसके काबिल है और कौन नहीं है, बहुत जल्द ये बात सब पर वाज़िया हो जाएगी। अभी मैं ज़रा बाहर जाना चाहती हूँ, बाद में इस टॉपिक पर तफसील से बात करेंगे। अनायशा उनकी बातों को नज़रअंदाज करती वहाँ से उठ आई थी। आज तो आपने सरदारनी को उसकी औकात दिखा दी है, बेचारी की शक्ल ही उतर गई है। गुलनाज बेगम अनायशा को खामोशी से वहाँ से उठता देख मज़े से बोली थी, जबकि वहाँ खड़े होकर सब सुनती शबनम अनायशा को सर झुकाकर बाहर जाता देखते खामोशी से अंदर की जानिब बढ़ गई थी। बाहर बहुत ज़्यादा ठंड थी। ज़रा से भी ठंड बर्दाश्त ना करने वाली अनायशा इस वक्त यकबस्ता हवाओं के थपेड़े खाती गुमसुम सी बैठी थी। वो इस वक्त अपनी कैफियत समझने से कासिर थे। वो ज़ाकवान जतोई से मोहब्बत नहीं करना चाहती थी, मगर सफ़ीना जतोई की कही बातें उसके दिल में खूब कर रह गई थीं। ज़ाकवान जतोई 2 शादियाँ करें या 4, मुझे क्यों बुरा लग रहा है? उसे किसी और के साथ सोचकर मेरा दिल क्यों बेचैन हो रहा है? अनायशा को खुद पे गुस्सा आ रहा था। उसे बहुत ठंड लग रही थी, मगर वो खुद से ही जिद लगाए खुद को तकलीफ देने के लिए वहीं बैठी रही थी। सफीना जतोई की कही ये बात उसके कानों में बार बार गूंज रही थी। ये लड़की उन्हें धोखा देगी, इसीलिए तो अभी तक एक रात उसके साथ अपने कमरे में नहीं रुके, क्योंकि वो उसे इस काबिल नहीं समझते। ये बात बार बार उसकी आंखें भिगो रही थी, मगर पलकें झपकते वो अपने आंसुओं को बाहर आने से रोके हुए थी। आसमान पर से बादलों ने घर करके चारों जानिब अंधेरा कर दिया था। हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी, मगर अनायशा अपनी जगह से हिली तक नहीं थी। उसका पूरा वजूद जम चुका था। ठंड से होंठ लाल पड़ चुके थे, लेकिन वो वहीं बैठी खुद को न जाने किस बात की सजा दे रही थी। जब उसी लम्हे ज़कवान जतोई ने वहाँ कदम रखा था, अनायशा ने भी निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। क्रीम कलर की कमीज सलवार पर ब्राउन शाल कंधों पे डाले वो उसी के करीब आ रहा था। कुशादा चौड़ा सीना, कसरती कंधे, मगरूर खड़े नकूश, मकनातीसी आंखें जो देखने वाले को अपने हिसार में जकड़ने की सलाहियत रखती थीं। अनायशा यकटक उसे तके गई थी। उसके घनी मूंछों तले दबे अनाबी लब अनायशा की इस महफियत पर धीरे से मुस्कुराए थे। सरदारनी साहिबा, आप यहाँ क्यों बैठी हैं? बहुत ठंड है, बीमार पड़ जाएंगी। सागवान उसके करीब आता उसे मुखातिब करते बोला था। उसकी पुरशोक निगाहें अपनी सरदारनी के दिलकश सरापे पर टिकी हुई थीं, जो गुस्से और जिद में वहीं बैठी खुद को तकलीफ दे रही थी। मैं अपना अच्छा बुरा बहुत अच्छे से जानती हूँ।
آپ کو یہ فکر کا جھوٹا دکھاوا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جا سکتے ہیں آپ یہاں سے۔ انائشہ کو نہ جانے کو سفینہ جتوئی کی ساری باتوں کا غصہ زاکوان پر آیا ہوا تھا اور اسی پر نکالتے وہ اس کی جانب سے رخ پھیر گئی تھی۔ ایکسکیوز می سردانی صاحبہ، یہ کس طرح بات کر رہی ہیں آپ مجھ سے؟ زاکوان اس کو اس کے لہجے کی روڈنس کا احساس دلاتے اس کے سامنے کرسی پر آن بیٹھا تھا۔ شدید ٹھنڈ میں ہوتی ہلکی ہلکی بوندا بادی میں وہ دونوں بیٹھے اس وقت دو دیوانے ہی معلوم ہو رہے تھے۔ ایک جانب سردار کو اپنی سردارنی کی فکر ستا رہی تھی تو دوسری جانب اس کی سردارنی اس سے شدید ناراضگی برتتے کبھی بات نہ کرنے کی قسم کھائے بیٹھی تھی۔ تو آپ بات ہی مت کریں مجھ سے، میں نے مجبور تو نہیں کیا آپ کو۔ اوہ ہاں، بلکہ آپ تو سردار زاکوان جتوئی ہیں نا، آپ کو بلا کوئی کسی بات کے لیے کیسے مجبور کر سکتا ہے؟ انائشہ اس پر اپنے اندر کی بھڑاس نکال دینا چاہتی تھی مگر وہ اسے اپنے دل کی فیلنگز بھی نہیں بتانا چاہتی تھی۔ آپ ایک دم بیویوں کی طرح نخرے دکھا رہی ہیں مجھے سردارنی صاحبہ، خیریت تو ہے نا؟ کہیں اپنے سردار سے محبت تو نہیں کر بیٹھی؟ زاکوان آگے ہو کر اس کا ہاتھ تھام گیا تھا جو شدید ٹھنڈ سے کپ کپاتا بالکل برف ہو چکا تھا۔ زاکوان جتوئی کی پرحرارت گرفت محسوس کرتے انائشہ کی سانسیں منتشر ہوئی تھیں۔ اس نے ہاتھ کھینچنا چاہا تھا مگر زاکوان نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ آپ کو بہت ایکسپیرینس ہے بیویوں کے نخروں کا، کہیں دوسری شادی کر تو نہیں چکے آپ؟ انائشہ نے اس کی طرز پر اسی کے انداز میں جواب لوٹایا تھا۔ اتنے بڑے قبیلے کو سنبھالنے والے سردار سے یہ ایک بیوی نہیں سنبھالی جا رہی، دوسری کیسے سنبھالے گا؟ زاکوان کو اس کا چلنا مزہ دے رہا تھا۔ اگر حویلی کا کوئی فرد یہاں زاکوان جتوئی کو اپنی سردارنی کے یوں نخرے اٹھاتے دیکھ لیتا تو ضرور حواس کھو بیٹھتا، مگر انائشہ ابھی تک اس سب کو سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس کی زاکوان جتوئی کے آگے کیا اہمیت تھی۔ میں بیوی نہیں ہوں آپ کی سردار زاکوان جتوئی، خولا سے شادی کریں اور جان چھوڑ دیں میری۔ انائشہ اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر غصے سے بولتی وہاں سے اٹھی تھی جب زاکوان پاس سے گزرنے پر اس کی کلائی تھامتا اسے اپنی جانب کھینچ چکا تھا۔ انائشہ اس حملے کے لیے قطعاً تیار نہیں تھی، سیدھی اس کی گود میں جا گری تھی۔ انائشہ کو اپنا دل رکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس نے نکلنا چاہا تھا مگر زاکوان نے اس کے گرد باہوں کا حصار قائم کرتے اس کی راہیں مسدود کر دی تھیں۔ چھوڑیں مجھے، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ انائشہ نے اپنے اوپر سے اس کا بازو ہٹانا چاہا تھا۔ سردانی صاحبہ، آپ کسی اور کا غصہ مجھ پر نہیں نکال سکتی۔ زاکوان اسے مزید قریب ہوتے اس کے چہرے پہ گرتے بارش کے قطروں کو اپنی انگلی کے پوروں سے چننے لگا تھا۔ ایک بات کان کھول کر سن لیں آپ کی جان اب مجھ سے کبھی نہیں چھوٹ سکتی۔ زاکوان نے اس کی تھوڑی کے خم کو چھوا تھا۔ اس کے گستاخیاں کرتے ہاتھ انائشہ کے حواس معطل کر رہے تھے۔ آپ یہی چاہتے ہیں نا کہ میں یہاں کی باقی عورتوں کی طرح آپ کی جی حضوری کروں، جیسا آپ کہیں ویسا کروں؟ تو یہ کبھی نہیں ہوگا۔ انائشہ کا غصہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ میں جانتا ہوں۔ زاکوان نے اس کی لال نوز میں چمکتی نوزپن کو چھوا تھا۔ اس کا ٹھنڈ سے ہولے لرزتا وجود وہ بآسانی محسوس کر سکتا تھا، اس لیے اس کے نازک وجود کو اپنی گم شال میں لپیٹتے وہ اسے مزید اپنے ساتھ لگا چکا تھا۔ انائشہ نے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس کا یہ کیئرنگ انداز انائشہ کو عجیب سا احساس دلا گیا تھا۔ وہ اس کی اتنی کیئر کیوں کرتا تھا؟ مجھ سے شادی کیوں کی آپ نے؟ صرف میرے خاندان والوں سے بدلہ لینے کے لیے نا؟ انائشہ نے پہلے کا پوچھا سوال ایک بار پھر دہرایا تھا۔ بارش تیز ہو رہی تھی، وہ دونوں بھیگ رہے تھے۔ انائشہ کی آنکھوں میں ہلکی ہلکی نمی تھی جبکہ زاکوان جتوئی کی آنکھوں میں اپنی نازک سی سردارنی کے لیے بے پناہ فکر تھی جو ذرا سی ٹھنڈ بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی، اور اس وقت ضد میں وہ نہ جانے کیوں خود کو اذیت دے رہی تھی۔ اندر چلتے ہیں، بارش تیز ہو رہی ہے۔ پہلے کی طرح اس بار بھی زاکوان نے اس کی بات کو صاف اگنور کیا تھا۔ نہیں، پہلے مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے ورنہ میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ زاکوان اسے ایسے ہی گود میں اٹھائے اٹھنے لگا تھا جب انائشہ نے اس کا گریبان مٹھیوں میں سختی سے دبوچتے اسے واپس بیٹھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ آپ ہمیشہ وہ سچ ہی کیوں جاننا چاہتی ہیں جو آپ کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ زاکوان نے اپنی ضدی سردارنی کو گھورا تھا جو ٹھنڈ برداشت نہ کر پاتے اب آہستہ آہستہ اپنے حواس کھو رہی تھی، مگر زاکوان کے گریبان پر
اس کی گرفت کم نہیں ہوئی تھی۔ تم بہت برے ہو زاکوان جتوئی، بہت اذیت دیتے ہو مجھے، کیوں تڑپا رہے ہو مجھے؟ نہیں کرنا چاہتی محبت میں تم سے، نہیں ہو تم میرے آئیڈیل، مجھے تم جیسا حاکم مرد نہیں پسند، میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینا چاہتی ہوں، تم مجھے کیوں نہیں آزاد کر دیتے؟ کیوں اپنی ذات کی قید میں آہستہ آہستہ گرفتار کر رہے ہو؟ تم میرے ساتھ اچھا نہیں کر رہے، میں ایک دن تم سے اس کا بدلہ ضرور لوں گی، چھوڑ کر چلی جاؤں گی میں تمہیں، پھر رہنا تم اپنی خولا کے پاس۔ عنائشہ اس کے سینے سے سر ٹکاتی، غنودگی میں اپنے دل کی تکلیف بیان کرتی۔ زاکوان جتوئی کی آنکھوں کی چمک کو کئی گنا بڑھا گئی تھی۔ ایسی نوبت کبھی نہیں آئے گی سردارنی، آپ میری قید سے کبھی نہیں نکل پائیں گی، یہی آپ کی آخری پناہ گاہ ہے۔ زاگوان جھک کر اس کے نیلے پڑتے برف ہونٹوں پر اپنے ہونٹوں کا پرشدت لمس چھوڑتا اسے اٹھائے اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ بارش بہت تیز ہو چکی تھی اور وہ بھی اپنی سردارنی کی ضد کی وجہ سے پوری طرح بھیگ چکا تھا۔ اس کو اندر داخل ہوتا دیکھ وہاں موجود سب خواتین اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھیں، کیونکہ سامنے کا منظر ان کے لیے انتہائی ناقابل یقین تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے عنائشہ کو جو باتیں کہہ کر انہوں نے ٹارچر کیا تھا، زاکوان جتوئی اتنی احتیاط اور محبت سے عنائشہ کو اٹھا کر لاتا، ان سب کو ان کی باتوں کا جواب بہت اچھے سے دے گیا تھا۔ سائیں کو تو یہ سب پسند نہیں تھا نا، اور ابھی وہ خود اس لڑکی کے ساتھ بھیگ کے آ رہے ہیں؟ خولا کے ہونٹوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ محبت انسان سے بہت کچھ کروا لیتی ہے ادی سائیں، آپ سب کو نہیں مگر مجھے سردار سائیں کی آنکھوں میں سردارنی کے لیے بہت محبت نظر آتی ہے۔ وہ جتنی نازک سی ہیں، سردار سائیں ان کے معاملے میں اتنے پوزیسو ہیں، اسے محبت ہی کہتے ہیں۔ شکر ہے ہماری پتھر کی بنی اس حویلی میں کسی کے دل میں تو محبت اتری۔ غزالہ خولا کو جواب دے کر اس کا دل مزید چلاتی وہاں سے ہٹ گئی تھی۔ زاکوان عنائشہ کو اٹھائے سیدھا روم میں آیا تھا۔ دروازہ پاؤں مار کر بند کرتے اس نے عنائشہ کو نیچے اتارا تھا، جو پوری طرح اس کے ساتھ چپکی کھڑی تھی۔ عنائشہ، تم پوری بھیگ چکی ہو، ڈریس چینج کر لو، اس نے چہرہ چکا کر عنائشہ کو پکارا تھا۔ ہمیشہ وہ اسے سردارنی کہہ کر ہی پکارتا تھا، مگر آج اس کے عنائشہ پکارنے پر غنودگی کے زیر اثر کھڑی عنائشہ نے غصے سے اسے گھورا تھا۔ ہم میں سردارنی عنائشہ، آپ گستاخی کر رہے ہیں۔ اس کے گریبان کو اسی طرح مٹھی میں دبوچے کھڑی وہ اپنی خفگی کا اظہار کرتے بولی تھی۔ وہ زاکوان جتوئی کے منہ سے اب سردارنی سننے کی عادی ہو چکی تھی۔ اس کے یہ انداز زاکوان جتوئی کے حواسوں پہ چھا رہے تھے، جو اپنے حواسوں میں نہ ہوتے اس کے سامنے اپنے دل کے سارے راز کھول رہی تھی۔ یہ حسن کی مورتی جو پورے ہوش و حواس میں اس سے صرف اپنی شدید نفرت کا اظہار کرتی تھی، اس وقت وہ اس کی محبت میں پور پور ڈوبی کھڑی اس کی دیوانی معلوم ہو رہی تھی، جو اپنے سردار کے ساتھ کسی اور کا نام لینا بھی برداشت نہیں کر پائی تھی۔ سردارنی صاحبہ، جا کر چینج کرنے آپ کا سردار اتنا شریف بالکل بھی نہیں ہے جتنا اس وقت آپ اس کا صبر آزما رہی ہیں۔ زاکوان نے اس کا چہرہ تھام کر اپنے مقابل کرتے اس کی دل نشیں آنکھوں میں جھانکا تھا۔ اس کا پورا وجود بری طرح لرز رہا تھا۔ زاکوان کو اس کی فکر ہوئی تھی، جبکہ اس کی بات سن کر عنائشہ کا چہرہ اس حالت میں بھی لال ہوا تھا۔ اس نے زاکوان کو خود سے دور دھکیلنا چاہا تھا، مگر اس چکر میں وہ لڑکھڑا کر واپس اسی کے سینے سے آن لگی تھی۔ مجھے چکر آ رہے ہیں، میں نہیں کر سکتی چینج۔ عنائشہ کو جیسے اس کے چوڑے کشادہ سینے پر سر ٹکاتے سکون سا ملا تھا۔ ڈونٹ وری سردارنی صاحبہ، یہ کام میں بھی نہایت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ کر سکتا ہوں۔ زاکوان نے اس کے کان کی لو پر اپنے پرحرارت لب رکھتے اس کے دھمکی امیز لہجے میں مخاطب کیا تھا، جس پہ عنائشہ کرنٹ کھا کر سیدھی ہوتی اس کے سینے سے سر ہٹا گئی تھی۔ تو تم ایسا کچھ نہیں کرو گے؟ عنائشہ کا چہرہ سوچ سے ہی گلنار ہوا تھا۔ میں ایسا کر سکتا ہوں سردارنی صاحبہ، آپ جانتی ہیں مجھے، اگر آپ نے میری بات نہ مانی تو میں ایسا بھی کر دوں گا۔ زاکوان نے اس کے چہرے پہ آتی بھیگی لٹوں کو کانوں کے پیچھے اڑستے اس کا مختلف رنگوں سے سجا شرمنگی چہرہ دیکھا تھا۔ میرا ایڈریس دیں، عنائشہ نے اسے گھورتے حکم جاری کیا تھا۔ وہ جانتی تھی اس سائیکو سردار سے کوئی بھید نہیں تھی، اپنا کہا پورا بھی کر دیتا۔ اس کے حکم دینے پر زاکوان مسکرائے بنا نہیں رہ سکا تھا۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اسے بھی کبھی کوئی یوں حکم دے گا۔
वो अनायशा को वापस से गोद में उठाता उसकी अलमारी की जानिब बढ़ा था, जहां बलोची फ्राक के साथ साथ अनायशा की पसंद की स्टाइलिश ट्राउजर मौजूद थे। जाकवान का हाथ बेइख्तियार बलोची लिबास की जानिब बढ़ा था, मगर अनायशा उस दिन बलोची लिबास पहनने की कीमत नहीं भूली थी। अभी तक नन नहीं, ये नहीं, अनायशा के मुंह से बेइख्तियार निकला था। उसके खौफ को देख जाकवान अपना बेसाख्ता कहका रोक नहीं पाया था। ये लड़की उसे अपने करीब भी नहीं आने देती थी और किसी और के करीब जाने का सुनकर जख्मी शेरनी का रूप धार लेती थी। वो समझ चुका था उसकी सरदारनी उसके मामले में काफी जालिम साबित होने वाली थी। जाकवान उसकी तबीयत के पेश नज़र उसे मजीद तंग नहीं करना चाहता था, इसलिए खामोशी के साथ एक ब्लैक कलर की आरामदेह ड्रेस का इंतखाब किया था। अनायशा जो गनूदगी में जा रही थी, जाकवान जतोई की कुर्बत ने उसके हवास काफ़ी हद तक बहाल कर दिए थे। मम में खुद चेंज। अनायशा उसे यूं ही उठाकर वॉशरूम की जाने बढ़ते देख घबरा कर बोली थी, मगर जाकवान के दरवाजे के सामने उतारने पर उसकी जान में जान आई थी। मैं बाहर ही हूँ, दरवाज़ा लॉक मत करना, 5 मिनट है तुम्हारे पास। जाकवान अपने मखसूस पारोब अंदाज में हुक्म देता वॉशरूम की जानिब इशारा कर गया था। अनायशा उसके बेलचक हाकमाना लहजे पर उसे कुछ बोल नहीं पाई थी, क्योंकि इस वक्त वो बहस करने की सिचुएशन में नहीं थी, ना ही इस सरदार से कोई पंगा ले सकती थी। अनायशा ने उसका सहारा छोड़ते जैसे ही कदम अंदर की जानिब बढ़ाए, वो लड़खड़ा गई थी। उसका पूरा वजूद कांप रहा था। जाकवान ने फौरन उसका बाजू थाम कर उसे संभाला था। मैं किसी को बुलाता हूँ तुम्हारी हेल्प के लिए। जाकवान ने मोबाइल निकाल कर कॉल करनी चाहिए थी। मैं ठीक हूँ, आप बस यहीं रहें। अनायशा सुबह उन खवातीन की बातें सुनकर अब बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि उनके बेडरूम में कोई भी बात बाहर पहुंचे, इसलिए फौरन जाकवान को मना कर दिया था। वो बहुत अच्छे से जानती थी कि इस वक्त हवेली की खवातीन की नजरें उनके बेडरूम के बंद दरवाजे पर ही टिकी हुई होंगी। उसे लगा था जागवान शायद अब भी उसकी बात नहीं मानेगा, मगर उसे वहीं रुकते देख अनायशा को शदीद हैरत हुई थी। मगर वो ये नहीं जानती थी कि शबनम जाकवान को उन खवातीन की कही एक एक बात बता चुकी थी। इसी वजह से ही साकवान अनायशा को फिक्रमंदी से ढूंढता लॉन्च में गया था। अनायशा ने अपने सरदार के हुक्म के मुताबिक 5 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लिया था और इंतहाई सादतमंद बीवी की तरह उसका दिया ड्रेस चेंज करके वो बाहर आ चुकी थी। मगर इस वक्त मखमूल के मुताबिक वो जाकवान की शॉल में मलबूस नहीं थी, जिसकी वजह से उसका नाजुक शरापा उसकी नजरों के सामने था। जाकवान ने बेख्तियार पूछल सांस हवा में खारिज की थी। ये लड़की उसके लिए बहुत बड़ी आजमाइश साबित हो रही थी। अनायशा उसे फ़ोन पे मसरूफ़ देख खुद ही बाहर की जानिब पड़ी थी, जब एकदम चक्कर आ जाने की वजह से वो लड़खड़ आई थी। जाकवान ने बरवक्त आगे आते उसे थाम लिया था। अनायशा के बाल बिल्कुल गीले थे। सर को ठंड लगने की वजह से उसके सर में ठेसें उठ रही थीं। उसे ज़रा सी ठंड बर्दाश्त नहीं होती थी और आज तो उसने हद ही कर दी थी। मेरे सर में दर्द हो रहा है, प्लीज़ मेरे बाल ड्रायर से खुश्क कर दें। अनायशा की नम आलूद आवाज़ साकवान की समातों से टकराती उसे बेचैन कर गई थी। जिस इंसान को हिलकर पानी पीने की आदत भी नहीं थी, आज उसकी सरदारनी उससे ठीक ठाक खिदमतें करवा रही थी। रूम में हीटर लगे होने की वजह से उसकी ठंड कुछ हद तक कम हो चुकी थी, मगर अभी भी वो पूरी तरह कांप रही थी। मेरी सोच से भी कई ज़्यादा नाजुक हैं आप सरदारनी, मुझे अपने फ्यूचर की फिक्र हो रही है। जाकवान उसे बेड पे बिठाकर उसके गर्द अपनी गर्म शॉल अच्छे से उड़ाते उसके बताने पर दराज से ड्रॉयर ले आया था, जबकि उसकी बात सुनकर अनायशा बुरी तरह लाल होती खुद में सिमट गई थी। मम मैं खुद कर लेती हूँ। अनायशा ने उसके खतरनाक इरादों से घबरा कर ड्रायर लेना चाहा था, मगर तब तक जाकवान उसके बालों को थाम चुका था। अपनी गर्दन पर उसकी उंगलियों का लम्स महसूस करते अनायशा की कपकपाहट में मजीद इजाफा हुआ था, जिसे महसूस करते जाकवान मुस्कुराए बगैर नहीं रह सका था। मगर जैसे ही उसने अनायशा की कमर से बाल हटाए, उसे पल भर के लिए आसपास सब कुछ रुकता महसूस हुआ था। अनायशा शायद ठीक से शर्ट की जिप बंद नहीं कर पाई थी, जिसकी वजह से उसकी दुधिया कमर का ऊपरी हिस्सा वाज़ेह हो रहा था। साकवा ने अपने बेकाबू होते एहसास पर काबू पाते उसकी जिप बंद करने के लिए हाथ बढ़ाया था। बेदहानी में जैसे ही उसका हाथ अनायशा की कमर से टकराया,
अनायशा झटका खाकर अपनी जगह से ऐसे उछली थी जैसे बिजली की नंगी तारों ने उसे छू लिया हो। ये तुम क्या कर रहे थे? अनायशा दीवार के साथ कमर टिका कर खड़ी होती मशकूक नजरों से उसे घूरने लगी थी। सरदारनी साहिबा, मैं अगर कुछ करूंगा तो डंके की चोट पे करूंगा, ऐसे छुप छुपा के नहीं, बेफिक्र रहें आप। जागवान उसके करीब आते बेबाक अंदाज में बोलता उससे सहमा गया था। मेरे बाल खुश्क हो गए हैं, सर में दर्द नहीं है अब। अनायशा ने उसे अपने बहुत करीब आकर खड़े होते देख जल्दी से कहा था, जबकि जागवान उसके गर्द दीवार पे हाथ रखता उसके ऊपर झुका था। रियली? मगर मेरा काम तो अधूरा रह गया है ना? जागवान ने हाथ की पुश्त से उसके गाल को छुआ था जो उसकी गुर्बत के एहसास से दहक रहे थे। का कौन सा काम? उसके बाद का मफ़हूम जानते हुए भी वो अनजान बनी थी। ये वाला काम। ज़ाकवान उसके कमरे में हाथ डालता उसे घुमा चुका था। अनायशा ने अपने बाल कमर पे डाल दिए थे, जिन्हें ज़ाकवान ने हाथ से हटाते उसकी जिप को थामा था। अनायशा को उसके लम्स पर अपनी सांसें रुकती महसूस हुई थी। उसने अपनी आंखें सख्ती से मीच ली थी जब ज़ाकवान की गर्म सांसें अपने कंधे पे महसूस करते वो लरजी थी। अनायशा का यूं उसके हाथ चटक कर दूर होना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। ये गुस्ताही उसी हरकत की जवाबी कार्रवाई थी और कुछ दिल की मुंह जोर ख्वाहिश भी। उसके कंधे पे अपने पुरहिद्दत होंठों का लम्स छोड़कर उनकी नरमाहटें महसूस करता वो उसे अपनी बाहों में उठा चुका था। उसे महसूस हो रहा था कि अनायशा का वजूद आहिस्ता आहिस्ता तप रहा है। जाकवान ने उसे बेड पे लिटाते उसके ऊपर कंबल डाल दिया था। अनायशा उसकी इस हरकत के बाद उससे नजरें नहीं मिला पा रही थी। उसे कंबल उड़ाते वो सर तक कंबल तान गई थी। मैंने खाना और मेडिसिन मंगवाई है, सोइएगा मत सरदारनी साहिबा, वरना मैं अपने तरीके से जगाऊंगा। फिर जाकवान यहाँ भी उसे धमकी देकर अपनी बात मानने पर मजबूर कर गया था। मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे सोना है, अनायशा कंबल के अंदर से चिल्लाई थी। इसी बात की तो मोहलत मिल रही है सरदारनी आज आपको। जाकवान कंबल में मौजूद खुद से चिपटी अपनी सरदारनी को घूरता दरवाजे की जानिब बढ़ा था, जहां सामने ही शबनम हाथ में ट्रे थामे फिक्रमंदी से खड़ी थी और उसके ऐन पीछे सफीना जतोई, गुलनाज और समीना जतोई मौजूद थीं। जाकवान ने शबनम को ट्रे अंदर रखने का इशारा किया था। सरदारनी की तबीयत कैसी है अब? शबनम से पता चला बहुत फिक्र हो रही थी उनकी। सफीना बेगम जाकवान के सर तासुरात देख बमुश्किल पूछ पाई थीं। आप जानती हैं ना, मैं हवेली में मौजूद हर फर्द को इज्जत और एहतराम देता हूँ और यही चाहता हूँ कि आप सब भी ऐसा ही करें। तो फिर आप मेरी सरदारनी को मुलाजमीन के सामने कैसे बेइज्जत कर सकती हैं? मेरे काबिल कौन है और कौन नहीं, ये मुझसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। मेरी सरदारनी और मेरी बीवी बनने का हक किसका है, ये भी मुझे बहुत अच्छे से मालूम है। आपको इस सब की फिक्र में खुलने की ज़रूरत नहीं है और प्लीज़ सरदारनी को उन हवेली की साजिशों में उलझाने की कोशिश मत करें। वो यहाँ की औरतों जैसी नहीं है, बहुत हसास है मेरी सरदारनी।